हमारे पड़ोसी मुल्क भारत ने कुछ दिन पहले ही चांद पर लैंडिंग करके पूरी दुनिया में तहलका मचा दिया था। पूरी दुनिया समेत हमारे पाकिस्तानियों ने भी भारतीय साइंसदानों और वहां के लोगों को बहुत ज्यादा मुबारक दी थी। और शायद पाकिस्तान और भारत के अलग होने के बाद ये पहला मौका था कि पाकिस्तानियों ने भारत की किसी कामयाबी पर मुबारक दी और आगे से भारतीय अवाम यानी जनता ने भी पाकिस्तानियों को बहुत पॉजिटिव रिस्पॉन्स दिया था। चांद का वो साउथ पोल जहां भारतीय चंद्रयान उतरा था, चांद के उस इलाके में इस तरह की कामयाब लैंडिंग को एक बड़ा मार्का करार दिया गया था। लेकिन अब कुछ गड़बड़ हो गई है और वो ये है कि भारतीय स्पेस एजेंसी इसरो ने कहा है कि हमने चांद पर चांद गाड़ी उतारी थी, इसके साथ अब हमारा राब्ता नहीं हो पा रहा है, ना ही वो हमारे सिग्नल्स का जवाब दे रहा है और ना ही किसी किस्म की तस्वीरें वहां से मौसूल हो रही हैं। अब ये सब कुछ कैसे और क्यों हुआ, ये बहुत ही दिलचस्प कहानी है। यानी आप इस सारी कहानी को एक जुमले में समझ सकते हैं कि गरूर कभी कभी पूरे जमाने में रुस्वा कर दिया करता है। और यही सब कुछ अब भारतीय वजीर आजम मोदी के साथ भी हो रहा है, जिसने अपने इस मिशन पर बहुत ही गरूर भरे जुमले कहे थे और उसके नतीजे में अब भारतीय साइंसदानों की सारी मेहनत पर पानी फिरता नजर आ रहा है। नाजरीन ग्रामी, ये भारतीय मिशन कितना अहम माना गया था और इसके साथ राब्ता खत्म होने के बाद अब इसरो क्या कुछ करने जा रहा है, आज की इस वीडियो में हम आपको इसी हवाले से कुछ हकाइक बताएंगे। मगर उससे पहले आपने अगर अब तक हमारे फेसबुक पेज भखर नेटवर्क वीडियोस को फॉलो और लाइक नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए, ताकि आपको हमारे पड़ोसी मुल्क भारत और दुनिया भर के ममालिक के बारे में इसी तरह की दिलचस्प वीडियोस बर वक्त मौसूल होती रहें। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं भखर नेटवर्क वीडियोस। नाजरीन ग्रामी, कहानी कुछ यूं है कि भारत का चंद्रयान 3 लैंडर अपने रोवर को अगस्त के महीने में चांद के साथ कुतुब पर उतरा था, जिसके बाद वहां से मुसलसल चांद की तस्वीर भी मौसूल होती रहीं। इन तस्वीरों ने पूरी दुनिया में बहुत ज्यादा शोहरत पाई। इस चांद गाड़ी से भारतीय इसरो ने काफी सारी तस्वीरें हासिल करने के बाद इसे रेस्ट देने और बैटरीज चार्ज करने के लिए स्लीप मोड में डाल दिया था। आप शायद ये ना जानते हो कि चांद पर एक दिन जमीन के 4 हफ्तों के बराबर होता है, यानी चांद की एक रात और एक दिन हमारी जमीन के 14 दिन के बराबर माना जाता है। अब रात के वक्त चांद का जो टेम्परेचर होता है वो -250 सेंटीग्रेड तक चला जाता है। यानी रात के वक्त चांद पर कितनी ठंड हो जाती है, इसका अंदाजा आप इस बात से लगाइए कि हमारी जमीन पर अगर -2 डिग्री सेंटीग्रेड भी हो जाए तो इंसान बर्फ की तरह जमना शुरू हो जाते हैं। अब चांद पर सूरत हाल ये बनी कि इसरो ने ऐलान किया कि चांद पर रात हो चुकी है और टेम्परेचर माइनस में जा चुका है, जिसकी वजह से चांद पर काम करने वाले रोवर को काफी मुश्किलात और दिक्कतों का सामना है। लिहाजा इसको फौरी तौर पर स्लीप मोड में डाल देना चाहिए और 22 सितंबर को कि जब चांद की रात खत्म और दिन शुरू होगा तो फिर इसको दोबारा से चालू कर लिया जाए। इसका फायदा ये होगा कि रोवर की बैटरियां भी चार्ज हो जाएंगी और इसे रेस्ट भी मिल जाएगा। अब हुआ यह है कि 2 हफ्तों के बाद इसरो ने उसके साथ राब्ता करने की कोशिश की तो आगे से किसी किस्म का कोई सिग्नल नहीं मिल पा रहा। इसरो उसे वेकअप के सिग्नल्स भेज रहा है मगर वहां से कोई रिस्पांस नहीं आ पा रहा। अब तक की तहकीक के मुताबिक भारतीय इसरो ने मान लिया है कि चंद्रयान 3 की बैटरियां बनाते वक्त इस बात को मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज कर दिया गया था कि ये बैटरियां चांद की शदीद ठंड को कैसे बर्दाश्त करेंगी। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन यानी इसरो के साइंसदान ताहाल कोई सिग्नल मौसूल न होने के बावजूद चंद्रयान 3 मिशन के विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर के साथ राब्ता बहाल करने के लिए कोशिशें जारी रखे हुए हैं। इंडियन अखबार हिंदुस्तान टाइम्स के मुताबिक इसरो के साइंसदान चंद्रयान 3 को बहाल करने और इसके मिशन के बोनस मरहले को शुरू करने के लिए विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर के साथ दोबारा राब्ता कायम करने की कोशिश कर रहे हैं। बहाली की इन कोशिशों का मकसद चंद्रयान 3 मिशन के मकासद को आगे बढ़ाना और मजीद डाटा इकट्ठा करना है। अगर बहाली की कोशिशें कामयाब हो जाती हैं तो रोवर दोबारा फॉल हो जाएगा और लैंडर एक बार फिर डाटा इकट्ठा करेगा। उनका कहना है कि वो जुमे की रात गए तक सिग्नल मौसूल न होने के बावजूद अपनी कोशिशें जारी रखे हुए हैं। चंद्रयान मिशन 14 जुलाई को इंडिया की जनूबी रियासत आंध्र प्रदेश से रवाना हुआ था और 40 दिन के तवील सफर के बाद ये 23 अगस्त को चांद के जनूबी कुतुब पर उतरा था। 2 हफ्तों के दौरान डाटा और तस्वीर जमा की गई थी, जिसके बाद इसे स्लीप मोड में डाल दिया गया था। स्लीप मोड से मुराद ये है कि इन्हें आर्जी तौर पर गैर फॉल कर दिया गया है। इसरो ने जुमे को ट्वीट में बताया कि विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर के साथ राब्ता दोबारा कायम करने की कोशिश
کوششیں اس لیے کی جا رہی ہیں تاکہ ان کی بیداری کی حالت کا معلوم ہو سکے۔ اسرو نے امید ظاہر کی تھی کہ اس کی بیٹریاں دوبارہ چارج ہو جائیں گی اور 22 ستمبر کے قریب سورج طلوع ہونے پر ماڈیول سلیپ موڈ سے نکل کر دوبارہ فعال ہو جائیں گی۔ نیوز ایجنسی ANI سے بات کرتے ہوئے اسرو کے اسپیس ایپلیکیشن سینٹر کے ڈائریکٹر نیلیش M دیسائی نے کہا کہ اس سے پہلے ہم نے 22 ستمبر کی شام پرگیان روور اور وکرم لینڈر کو دوبارہ فعال کرنے کا منصوبہ بنایا تھا، تاہم کچھ وجوہات کی بنا پر اب ہم اسے کل 23 ستمبر کو کریں گے۔ ہمارے پاس لینڈر اور روور کو سلیپ موڈ سے نکال کر دوبارہ فعال کرنے کا منصوبہ ہے، تاہم اسرو کے ایک اعلیٰ اہلکار نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر HT کو بتایا کہ جب خلائی ایجنسی کے زمینی اسٹیشنوں اور لینڈرز اور روور کے درمیان رابطہ قائم ہو جائے گا تو آلات کے دوبارہ فعال ہونے کی باضابطہ تصدیق ہو جائے گی۔ انڈیا کے چندریان 3 مشن کے بڑے اہداف میں سے ایک پانی سے بننے والی برف کی تلاش ہے، جس کے حوالے سے سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ اگر چندریان اس برف کی تلاش میں کامیاب ہوا تو مستقبل میں چاند پر انسانوں کی رہائش میں مدد مل سکتی ہے۔ اور آپ کو شاید یہ جان کر بھی حیرت ہو کہ دنیا کے اندر بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ جنہوں نے باقاعدہ طور پر چاند کے اوپر اپنے پلاٹ خرید لیے ہیں اور اسپیس ایجنسیوں کے ساتھ معاہدے کر لیے ہیں۔ اربوں خربوں ڈالرز کی آمدنی رکھنے والے بہت سارے امیر لوگ ایسے ہیں کہ جن کو یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ وہ پیسہ کہاں خرچ کریں، تو پھر وہ چاند کے اوپر پلاٹ لے لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہماری آنے والی نسلوں کو چاند کی صرف سیر کروا دینا تو یہی کافی ہوگا۔ بہرحال جس طرح بھارت چاند کے اوپر پہنچا ہے اور اس کے بعد اس نے سورج کے حوالے سے اپنا ایک مشن روانہ کیا ہے، تو یقینی طور پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ وہ وقت دور نہیں کہ جب چاند پر انسانوں کی آمد و رفت بالکل معمول کی حالت میں آ جائے اور یہ بات کوئی اہمیت ہی نہ رکھے کہ چاند پر وہ گیا تھا یا چاند پر ہمارے محلے، ہمارے ملک یا ہمارے شہر کا کوئی لونڈا لپٹا چلا گیا تھا۔ چاند پر جانے کے لیے اب آنے والے وقت کے اندر ایسی سہولیات پیدا کی جائیں گی کہ جن کو دیکھ کر، جن کے بارے میں سن کر انسانی عقل حیران رہ جائے گی۔ مگر دیکھنا یہ ہے کہ بھارت، جس نے بہت بڑے پیمانے کے اوپر اپنے اس مشن کو بھیجنے کے حوالے سے کام کیا تھا، دنیا کا سب سے سستا ترین مشن بنایا تھا اور پھر 40 دن تک مسلسل اس مشن کو کامیاب کرنے کے لیے صرف اسے سفر ہی کے اندر رکھا تھا۔ یعنی کہ آپ کو یاد ہوگا کہ اسی دوران کہ جب بھارت نے اپنا مشن چندریان 3 چاند کی جانب روانہ کر رکھا تھا، تو انہی دنوں کے اندر رشیا نے بھی اپنا ایک مشن چاند کی جانب بھیجا تھا اور پھر یہ خبر سننے کو ملی تھی کہ وہ چاند پر بھارت کی نسبت پہلے تو پہنچ گیا ہے، مگر وہاں پر اس نے کوئی کامیابی نہیں دکھائی بلکہ وہ بری طرح فلاپ ہوا ہے۔ مگر چاند کے اوپر جانے کے حوالے سے بھارت نے 40 دن تک کچھوے کی چال چلی اور بڑی کامیابی سے چاند کے اس حصے کے اوپر لینڈنگ کی کہ جہاں پر آج تک دنیا کی کوئی اور طاقت نہیں کر پائی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ بھارت اتنی بڑی کامیابی کو سنبھالنے میں جس طرح پچھلے کافی عرصے سے کامیاب رہا تھا، مستقبل میں بھی کامیاب رہتا ہے یا نہیں۔ آپ نے کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور بتا دینا ہے کہ کیا بھارتی سائنسدان ایک مرتبہ پھر اپنے چندریان 3 مشن کے ساتھ رابطہ قائم کر پائیں گے یا نہیں۔ کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو مستقبل میں بھی بھارت اور پوری دنیا کے ممالک کے حوالے سے دلچسپ ترین ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے اسے فالو اور شیئر ضرور کر دیجیے گا۔